बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सब अहबाब खैर अफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे। जी नाजरीन, आज का सिलसिला शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक दुरूद पाक नहीं पढ़ा तो पढ़ लीजिए। जी नाजरीन, आज का सिलसिला शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो शुरू करते हैं आज का सिलसिला। बीबी हलीमा नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में लिए बाखरियत तमाम अपने सहराई गांव पहुंच गईं। इस साल कैद की वजह से चरागाहों में सब्ज़ा वगैरह का नामो निशान तक न था। चुनाचे बकरियां पालने वाले चरवाहों को बहुत दिक्कतों का सामना था, मगर जब हलीमा की बकरियां चरागाह से लौटती तो दूध से भरी होती। दूसरे लोग जब अपनी बकरियां धोते तो खुशक थनों से दूध का एक कतरा तक हाथ न आता, मगर हलीमा की बकरियों में दूध की रेल पेल थी। दोनों मियाँ बीवी जी भर के दूध पीते और बच्चों को भी पिलाते। गांव के बाकी चरवाहों को हलीमा की बकरियों पर बहुत रश्क आता था। वो अपनी बकरियों को भी उसी जगह चरवाते जहां हलीमा की बकरियां चरती थीं, मगर इससे कोई फ़र्क ना पड़ता। उनकी बकरियां वैसी की वैसी भूखी प्यासी लौटती और दूध का एक कतरा तक न देती। चुनाचे रफ्ता रफ्ता घर घर इस बात का चर्चा होने लगा कि बीबी हलीमा ने जिस बच्चे को गोद लिया है उसमें खैर व बरकत का कोई ख़ास ही राज पोशीदा है। बीबी हलीमा की एक नेक खसलत बच्ची शीमा भी थी। उसे अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत उनस था। वहीं आपको खिलाया पिलाया करती थी। हलीमा हर 6-7 माह बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का ले आती और आपकी वालदा माजदा और रिश्तेदारों को दिखाकर वापस ले जाती। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बरस के हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूध छुड़ा दिया गया। आप शक्ल सूरत से बहुत सेहतमंद नज़र आते थे। बीबी हलीमा आपको लेकर हज़रत आमना की खिदमत में हाज़िर हुईं। हलीमा अब तक अपनी आंखों से देख चुकी थी कि वही नन्हा मुन्ना यतीम जिसे गोद लेने के लिए कोई भी तैयार न होता था किस कदर हैरत अंगेज़ बच्चा था। उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह उनस भी हो चुका था, इसलिए वो आपको कुछ अरसा और अपने यहाँ रखना चाहती थी। चुनाचे उन्होंने हज़रत आमना से इस ख्वाहिश के बारे में बातचीत की। अपनी बात पर इसरार करते हुए बीबी हलीमा ने कहा, सहरा की खुली फ़ज़ा नन्हे मोहम्मद को बहुत रास आई है। वैसे भी मक्का में वबा फैली हुई है, इसलिए बेहतर यही होगा कि आप इस नेक शगुन बच्चे को कुछ अरसा और मेरे सहराई खैमे में ही रहने की इजाज़त दे दें। ये इस्तदलाल इस कदर माकूल था कि हज़रत आमना कुछ अरसा और अपने लिखते जिगर से जुदा रहने पर राज़ी हो गई। चुनाचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ और मुद्दत के लिए हलीमा की तहवील में रिहाइश के लिए लौटा दिए गए। जूँ जूँ आप बड़े होते गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दूध भाइयों के साथ अक्सर बकरियां चुराने भी निकल जाया करते थे। बकरियां चुराने और गल्ला बानी के इब्तदाई तजर्बे के अलावा अन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाद की ज़िंदगी में भी एक दिलचस्प और मुफीद शुगल का मौका मिलता रहा। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई साल तक अपने ख़ानदान और मक्का के बाज़ दीगर अशख़ास की बकरियां चुराते रहे। गल्ला बानी के दौरान आपको कायनात और ज़िंदगी पर गौर फ़िक्र करने का मौका मिलते रहे। आप अपने इस तजर्बे का ज़िक्र बड़े फ़ख्र से करते और इस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 5 बरस के हुए तो बीबी हलीमा ने सोचा कि अब आपको अपनी वालदा के पास लौटा देना चाहिए। चुनाचे वो आपको लेकर मक्का चली गईं। इत्तेफाक से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे छूट कर लोगों की भीड़ भाड़ में खो गए। हलीमा के पांव तले से ज़मीन निकल गई। उन्होंने बतेरा तलाश किया, मगर आपका कोई सुराग ना मिला।
تھک ہار کر وہ روتی چلاتی آپ کے دادا سردار عبد المطلب کے پاس پہنچی اور انہیں سارا واقعہ کہہ سنایا۔ عبد المطلب سخت پریشان ہوئے اور آپ کے مل جانے کی دعائیں کرتے ہوئے سیدھے خانہ کعبہ جا پہنچے۔ ابھی وہاں کھڑے ہی تھے کہ آپ کو ورقہ بن نوفل اور قریش کے ایک اور نوجوان ملے۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھائے ہوئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ ننا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہیں مکہ کی پہاڑیوں میں ملا تھا۔ عبد المطلب نے دونوں نوجوانوں کا شکریہ ادا کیا۔ آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کندھے پر بٹھا لیا، خانہ کعبہ کے گرد گھومتے رہے اور اپنے پوتے کے لیے دعائیں مانگتے رہے۔ اس کے بعد انہوں نے آپ کو اپنی والدہ کے یہاں بھجوا دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ آپ کو پا کر بے حد خوش ہوئیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں اپنی والدہ ماجدہ کے ساتھ انسی خوشی رہنے لگے۔ نگہداشت کے لیے ایک نیک خصلت خاتون ام ایمن آپ کی دایا مقرر ہوئی۔ آپ تقریباً 6 برس کے تھے کہ آپ کی والدہ نے سوچا کہ مدینہ لے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ماؤں سے ملایا جائے اور اپنے والد ماجد کی قبر بھی دکھائی جائے۔ چنانچہ آپ کی والدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے دادا عبد المطلب اور آپ کی دایا ام ایمن کو ساتھ لے کر مدینے کی جانب روانہ ہوئی۔ مدینے میں ان لوگوں نے 1 ماہ قیام کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں وہ مکان بھی دیکھا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کا انتقال ہوا تھا۔ پھر یہ لوگ مکے لوٹنے کے لیے روانہ ہوئے۔ مغربی رستے ہی میں تھے کہ ابوا نامی گاؤں میں آپ کی والدہ ماجدہ بیمار ہوئیں اور وفات پا گئیں۔ انہیں وہیں دفن کر دیا گیا۔ ننھے محمد پیاری والدہ کی اچانک موت پر آپ دیدہ ہو گئے۔ انہوں نے والدہ کو والد کی ناگہانی موت پر چپکے چپکے آنسو بہاتے دیکھا تھا۔ اب جب آپ کی والدہ بھی آپ کو تنہا چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہو گئیں تو یتیمی کا پورا بوجھ آپ کے نازک کندھوں پر آ پڑا۔ آپ بے حد افسردہ خاطر ہوئے۔ شفیق دائیاں ام ایمن نے آپ کی دلجوئی کی اور دلاسے دیتی ہوئی آپ کو اپنے ساتھ لے کر مکہ واپس پہنچ گئیں۔ اگرچہ سفر میں مدینے میں آپ کا قیام بے حد مختصر تھا، تاہم پھر بھی کئی باتیں آپ کے حافظہ میں جوں کی توں محفوظ رہ گئیں۔ چنانچہ کئی سال بعد جب مدینے سے گزرے تو ایک مکان کی طرف دیکھ کر فرمایا، اسی مکان میں میری والدہ نے قیام کیا تھا۔ ایک تالاب کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، یہی وہ تالاب ہے جس میں میں نے تیراکی سیکھی تھی۔ ایک میدان کو دیکھا تو فرمایا، یہی وہ میدان ہے جہاں میں ننھی انیسہ سے کھیلا کرتا تھا۔ اسی طرح بی بی حلیمہ اور ام ایمن کی یاد اور احترام لمحہ بھر کے لیے بھی آپ کے دل سے محو نہ ہوئیں۔ آئندہ زندگی میں جب بھی وہ آپ کے پاس آتی آپ احتراماً کھڑے ہو جاتے، میری ماں کہہ کر ان سے لپٹ جاتے، ان کے بیٹھنے کے لیے اپنی چادر اپنے ہاتھوں سے بچھاتے۔ جب تک وہ بیٹھ نہ جاتی آپ احتراماً کھڑے رہتے اور ان سے اس قدر شفقت اور احترام سے باتیں کرتے کہ دیکھنے والے حیرت اور رشک سے دنگ رہ جاتے۔ ایک دفعہ خشک سالی کی وجہ سے مکہ میں قید پڑا تو بی بی حلیمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بڑی خاطر مدارت کی۔ جب وہ واپس لوٹنے لگیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں 1 اونٹ اور 4 بکریاں تحفہ میں پیش کیں۔ ایک مرتبہ حلیمہ بی بی کی بیٹی شیمہ چند اور جنگی قیدیوں کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کی گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بڑی شفقت اور احترام سے پیش آئے اور ان کی خواہش کے مطابق انہیں فوراً اپنے قبیلے واپس بھجوا دیا۔